अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिशार हुसैन और हम स्टडी कर रहे थे लाइफ इन द यूके टेस्ट। 2 टेस्ट हो चुके हैं, ये तीसरा टेस्ट है, टेस्ट नंबर 3। तो चलें शुरू करते हैं। टेस्ट नंबर 3, हु इज द हेड ऑफ द चर्च ऑफ इंग्लैंड? जो चर्च ऑफ इंग्लैंड है उसका हेड कौन है? द डूक ऑफ एडनबरा, द मोनार्क, द पोप, द प्राइम मिनिस्टर। जो यूके का चर्च है उसका हेड कौन है? तो हम कहते हैं बादशाह। यस, द मोनार्क। व्हेन इज बॉक्सिंग डे? बॉक्सिंग डे कब मनाया जाता है? द डे आफ्टर ईस्टर, ईस्टर के बाद। द डे आफ्टर क्रिसमस डे, क्रिसमस डे के बाद। द डे बिफोर क्रिसमस, ईस्टर, ईस्टर से एक दिन पहले। द डे बिफोर क्रिसमस डे, क्रिसमस डे के बाद। जो बॉक्सिंग डे होता है वो क्रिसमस डे के बाद होता है, सो डे आफ्टर क्रिसमस। Where did the engineers come from in the Middle Ages? जो मिडिल एजेस में जो इंजीनियर आए थे वो कब आए थे, कहाँ से आए थे? फ्रांस से, जर्मनी से, हॉलैंड से या इटली से? हम कहते हैं जर्मनी से। यस, जो इंजीनियर आए थे मिडिल एजेस में वो जर्मनी से आए थे। करेक्ट आंसर। हु डेवलप्ड इम्पोर्टेंट ह्यूमन नेचर आइडियाज? जो इंसानी तखय्युलात के जो आइडिया थे वो किसने उसकी डेवलप किए थे? जो मशहूर तरीन या अहम तरीन ह्यूमन नेचर के जो नज़रियात थे वो किसने डेवलप किए थे? डेविड ह्यूम ने, जेम्स वाट ने, एडम स्मिथ ने और रिचर्ड आर्कराइट ने। हम गैस ही कर रहे हैं, इसको बस गैस करने के बाद याद रखना है आपने। जेम्स वाट नो, डेविड ह्यूम ने। What percentage of the population has a grandparent born outside of the UK? वो कितनी परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन आबादी की है जिनके वालिदैन ग्रैंड पेरेंट्स जो हैं वो यूके से बाहर पैदा हुए? 20%, 5, 15 या 10? हम कहते हैं 10। यस, 10 करेक्ट है, जो यूके से बाहर पैदा हुए। Where did the ancestor of the first farmers come from? जो फर्स्ट फार्मर थे, जो किसान थे, उनके एंसेस्टर वो कहां से आए थे? साउथ ईस्ट यूरोप से आए थे, नॉर्थ यूरोप से आए थे या नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ वेस्ट यूरोप से या नॉर्थ ईस्ट यूरोप से? तो ये भी गैस वर्क है, तो इसको भी आप रट्टा लगाएंगे, याद करेंगे इसको कोई लॉजिक नहीं हुई। हम नॉर्थ यूरोप करते नहीं, साउथ ईस्ट यूरोप से वो आए थे। Who won 2 gold medals for the running in the 2004 Olympic Games? 2004 की ओलंपिक गेम में किस बंदे ने गोल्ड मेडल दौड़ में हासिल किया? डेम एलन मैकआर्थर, जेनी ट्रोविल या डेम कैली होम्स या क्रिस्टोफर डीन? हम कहते हैं जेनी ट्रोविल। नो, डेम कैली होम्स ने 2004 के ओलंपिक में गोल्ड मेडल दौड़ में हासिल किया। Who became one of the most popular monarch in the 16th century? 16वीं सदी में कौन सा बादशाह मशहूर हुआ? एलिजाबेथ 1 थी, मैरी 1 था या मैरी 1, हेनरी 8 या हेनरी 7? हम कहते हैं एलिजाबेथ 1। ये 16वीं सदी की मशहूर बादशाह। Which style of architecture became popular in the 19th century? 19वीं सदी में कौन सा आर्किटेक्चर का जो डिजाइन था, स्टाइल, और मशहूर हुआ? न्यू क्लासिकल, सिंपल क्लासिकल, गोथिक? हम कहते हैं सिंपल। नो, गोथिक जो था 19वीं सेंचुरी में ये पॉपुलर हुआ स्टाइल। When did the Roman army leave Britain? रोमन आर्मी ने यूके कब लीव किया था? एडी 410 में, एडी 43, एडी 100 या एडी 630? तो तकरीबन 400 साल वो रहे थे, तो 410 में। When did the World War I begin? जो पहली जंगी अजीम थी वो कब शुरू हुई? 1941 में, 1918 में, 1914 में, 1939 में? तो 1914 में ये शुरू हुई थी।
Where was the Florence Nightingale born? جو فلورنس نائٹنگیل تھا وہ کہاں پیدا ہوا؟ انگلینڈ میں، اسکاٹ لینڈ میں، اٹلی میں، فرانس میں؟ اسکاٹ لینڈ، اٹلی میں پیدا ہوا. What is the fundamental principle of British life? برٹش لائف کا بنیادی اصول کیا ہے؟ ٹیکنگ پارٹ ان فیسٹیول کے اندر حصہ لینا، سپورٹنگ یور لوکل ٹیم، اپنی لوکل ٹیم کا سپورٹ کرنا، دا رول آف لا، رول آف لا کو ماننا، جو قانون ہے اس کی حکمرانی، اٹینڈنگ اے چرچ آن سنڈے کو چرچ اٹینڈ کرنا. یہ ان کا بنیادی فنڈامنٹل، ان میں سے کون سا رول ہے؟ تو رول آف لا ہم کرتے ہیں. یہ رول آف لا جو ہے یو کے کا بنیادی اصول ہے، یہ قانون سے کوئی بالاتر نہیں. وچ کنٹری فلیگ از ناٹ پارٹ آف دا یونین؟ کس کنٹری کا، کس ملک کا جو جھنڈا ہے وہ یونین فلیگ میں نہیں آتا؟ ویلز کا، انگلینڈ کا، اسکاٹ لینڈ کا یا آئرلینڈ کا؟ اسکاٹ لینڈ کا، ویلز کا جو ہے وہ اس میں نہیں آتا. وٹ لینگویج ڈڈ دا آئرن ایج پیپل اسپیک؟ جو لوہے کا زمانہ تھا، لوہے کی زمانے کے لوگ وہ کون سی لینگویج بولا کرتے تھے؟ اینگلو سیکسن، انگلش، وائکنگ یا سیلیٹک؟ ہم کہتے ہیں سیلیٹک. یس یہ ٹھیک ہے، سیلیٹک وہ بولا کرتے تھے. وچ کنٹریز آر ان گریٹ بریٹن؟ ان میں سے کون سی کنٹریز ہیں جو گریٹ بریٹن میں آتی ہیں؟ انگلینڈ، ویلز، اسکاٹ لینڈ، انگلینڈ، ویلز، اسکاٹ لینڈ، ناردرن آئرلینڈ، انگلینڈ، اسکاٹ لینڈ، آئرلینڈ یا ویلز، ناردرن آئرلینڈ، اسکاٹ لینڈ؟ تو ہم یہ کہتے ہیں انگلینڈ، ویلز، یہ اس میں آتے ہیں. نہیں، انگلینڈ، ویلز اور اسکاٹ لینڈ یو کے گریٹ بریٹن کے اندر آتے ہیں. تو یہ پلیز بار بار اس کی پریکٹس کریں، ان کو یاد کریں اور رٹا لگا کے اس کو پاس کریں. آپ نے کوئی گولڈ میڈل نہیں لینا، یہ ایک دفعہ ون آف کرنا ہے آپ نے اور نیشنلٹی لے کے دیٹس اٹ. انڈر وچ کنگ ڈڈ دا پیپل یونائٹ ٹو ڈیفیٹ دا وائکنگز؟ وائکنگز کو ہرانے میں کس بادشاہ کے تحت انہوں نے آپس میں اتحاد کیا تھا لوگوں نے؟ تو وہ یونائٹ ہوئے تھے، اکٹھے ہوئے تھے. کنگ الفریڈ دا گریٹ، ہینری ون، کنگ ولیم یا ہیرولڈ؟ تو ہم کہتے ہیں ہینری ون. نو، کنگ الفریڈ کے دا گریٹ کے دور میں یا اس بادشاہ کے حمایت میں لوگ اکٹھے ہو کر انہوں نے وائکنگ کو ڈیفیٹ کی تھی، شکست دی تھی. وٹ پرپورشن آف دا پاپولیشن ڈائڈ بیکاز آف دا بلیک ڈیتھ؟ یہ جس طرح ابھی پینڈیمک ہے، اس طرح پینڈیمک کے آئی تھی بلیک ڈیتھ. وہ کتنے پرپورشن آف آبادی ہے، جو کتنی پرسنٹیج ہے ان کی جو اس پینڈیمک کی وجہ سے جو فوت ہوئے تھے، مر گئے تھے؟ 1/3، 1/4، 1/5 یا 1/2؟ ہم کہتے ہیں 1/3. 1/3 آبادی جو ہے بلیک ڈیتھ، جس طرح بھی کورونا ہے، کووڈ، تو اس وقت بلیک ڈیتھ کا ایک وائرس تھا، اس میں وہ شہید لوگ مرے تھے، فوت ہوئے تھے. Who designed the new St. Paul Cathedral؟ جو نیو سینٹ پول کیتھیڈرل ہے وہ کس نے ڈیزائن کیا تھا؟ سر کرسٹوفر ورن نے اور سیموئل پیپیز نے، اسبارڈ کنگڈم برونل نے یا اسحاق نیوٹن نے؟ ہم کہتے ہیں کرسٹوفر ورن نے. یس یہ کریکٹ آنسر ہے. وچ آف دیز وینیوز ان لوکیٹڈ ان اسکاٹ لینڈ؟ ان میں سے کون سے اسکاٹ لینڈ کے اندر واقع ہیں؟ ویمبلے اسٹیڈیم، ٹروکسی، دا O2، دا SECC؟ ہم کہتے ہیں دا SECC کیونکہ یہ لندن میں ہے، یہ بھی لندن میں، یہ بھی، تو یہ اسکاٹ لینڈ کے اندر ہے، دا اسکاٹ لینڈ SECC. وچ آف دیز گارڈن ان لوکیٹڈ ان دا ویلز؟ ان میں سے کون سے گارڈن ہیں جو ویلز میں لوکیٹڈ ہیں؟ سسنگ ہرسٹ، ماؤنٹ اسٹیورٹ، دا ہڈ کورٹ، بونڈنٹ گارڈن؟ تو ماؤنٹ اسٹیورٹ ہم کہتے ہیں کہ یہ لوکیٹڈ ہے ویلز میں، نہیں ہے، غلط ہے. تو بونڈنٹ گارڈن جو ہے وہ ویلز میں واقع ہے. وٹ مارک دا بگننگ آف دا کانسٹیٹیوشنل مونارکی؟ جو آئینی بادشاہ تھی وہ اس کا آغاز کب ہوا؟ وٹ مارک دا بگننگ، کب ہوا اس کا؟ دا میگنا کارٹا، دا انگلش سول وار میں، دا گلوریس ریولوشن، دا ریسٹوریشن؟ ہم کہتے ہیں انگلش ورلڈ وار. نہیں، دا گلوریس ریولوشن میں آئینی بادشاہ کا آغاز ہوا. Who was one of the founders of England's naval tradition؟ جو نیول ٹریڈیشن روایت ہے یو کے کی، اس کا کون فاؤنڈر تھا؟ سر فرانسس ڈریک، اولیور کرومویل، ولیم شیکسپیئر، کنگ جیمز؟
हम कहते हैं सरफेरेंशियल ड्रैग, यस, ये इसका करेक्ट आंसर है। हाउ ऑफ्टन आर द जनरल इलेक्शन हेल्ड, यूके में जो जनरल इलेक्शन होते हैं वो कितने अरसे बाद होते हैं, 5 साल बाद, 7 साल बाद, हर 3 साल बाद, या एवरी ईयर, हर साल। 5 साल बाद यूके में जनरल इलेक्शन होते हैं। तो ये आपका टेस्ट कंप्लीट हुआ। इसमें ये रेड है ये आपके गलत हैं आंसर, इसको आप बार बार प्रैक्टिस करें, लिख लें अलग बुक पे। जिनका आपको जवाब पता है ठीक हो गए वो तो ठीक है, लेकिन जिनका नहीं पता उनको आप लिख के उसकी प्रैक्टिस बार बार करें, मेमोराइज करें, दिन को, रात को, सुबह जब उठें इवन के लिख के रख लें, शीशे के सामने, बाथरूम में, जहाँ भी है। तो आप उसको बार बार जब याद करेंगे तो इंशाल्लाह ये नहीं भूलेंगे। और यहाँ पे आपका हम टेस्ट खत्म हुआ। ये 54% आए जो गलत है, 18 पास होने चाहिए थे। आप यहाँ से रीस्टार्ट भी कर सकते हैं, व्यू आंसर भी कर सकते हैं और इसको दोबारा भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।